बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज पीर 25 मार्च है और हम बात कर रहे हैं रूस में होने वाले दहशतगर्द हमले की। इस हमले के चारों दहशतगर्दों को आज अदालत में पेश किया गया। मॉस्को की अदालत थी ये और सहाफ़ियों से खचाखच ये अदालत भरी हुई थी। ये मनाज़िर आपको नज़र आ रहे होंगे। ज़ाहिर है कि माजी में रशिया में इस तरह के दहशतगर्दी के वाक़यात की मिसालें बहुत कम मिलती हैं, इसलिए ये जो पेशी थी इन दहशतगर्दों की, इसकी कवरेज भी उसी हिसाब से हुई रशिया के अंदर। ना सिर्फ रशिया बल्कि पूरी दुनिया में इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर सुर्खियों में ये जो पेशी है इन चारों दहशतगर्दों की, ये सुर्खियां ग्रैब किए हुए है। अब दौरान समात हुआ क्या? दौरान समात ये जो चार दहशतगर्द जिन्हें पेश किया गया था अदालत में, उनमें से 3 ने तो अपना जुर्म अदालत के रूबरू कबूल कर लिया। अब ट्रायल को किस तरह से आगे बढ़ाया जाएगा, कितने अरसे ये ट्रायल जारी रहेगा और मुमकिन तौर पर क्या सज़ा सुनाई जा सकती है इन दहशतगर्दों को अदालत की जानिब से, डिटेल्स आपके सामने रखूंगा। अब ये बताया जा रहा है कि ट्रायल तो 2 महीनों चलने वाला है इन दहशतगर्दों का। 2 महीनों ट्रायल चलेगा, 22 मई तक ट्रायल चलेगा। अब यहाँ पर ये ट्रायल तो चलेगा, क्या यूक्रेन जंग भी उसी अंदाज से चलेगी इस दहशतगर्दी के वाक़े के बाद, जिसके ताने बाने यूक्रेन से जाकर मिलते हैं? तो क्या इसके बाद रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन जंग की स्ट्रेटजी तब्दील करेंगे? बिल्कुल तब्दील करेंगे। और जिस तरह की खबरें आगे चलकर मैं आपके साथ शेयर करूंगा, तो वो सुनने के बाद आपको भी अंदाज़ा हो जाएगा। नेटो ममालिक और यूक्रेन को तो ऑलरेडी अंदाज़ा हो चुका है जिस तरह के इकदामात और जिस तरह के हमले आज रशिया के रिपोर्ट हुए यूक्रेन के दारुल हुकूमत समेत डिफरेंट रीजन्स के अंदर। उनकी तफसीलात आपके सामने रखने से कबल ये मनाजिर मैं आपको दिखा रहा हूँ। हलाकतें 137 हो चुकी हैं। जो कल तक 133 रिपोर्ट की जा रही थी, वो हलाकतें बढ़कर 137 हो चुकी हैं और 97 ज़ख्मी अभी भी मॉस्को के डिफरेंट हॉस्पिटल्स के अंदर 97 ज़ख्मी ज़ेर इलाज हैं। आज भी रशिया के डिफरेंट रीजन्स के अंदर, ना सिर्फ रशिया बल्कि पूरी दुनिया में इस तरह की तकरीबात आज भी मुनक्किद की जाती रहीं और इस तरह की यादगारें पूरी दुनिया के अंदर इस तरह की यादगारें बनाई गई हैं, जहां पर आकर लोग आज भी फूल चढ़ाते रहे। रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन आज चर्च में नजर आए और रूस के सदर की आंखें भी यहां पर नम देखी जा सकती हैं। रूस के सदर ने यहां पर कैंडल जलाई और कुछ दुआएं की विक्टिम्स के लिए, और रशिया के सदर यहां पर अकेले थे। कोई दुआया तकरीब यहां पर नहीं देखी गई। रशिया के सदर अकेले यहां पर आए थे चर्च में और यहां पर कैंडल जलाकर दुआ करके रशिया के सदर जो है वो नम आंखें लेकर वापस चले गए। इससे कबल रशिया के सदर ने अपने कौम से वादा किया था खिताब के दौरान कि जो भी इस हमले के पीछे हैं उन्हें ना सिर्फ गिरफ्तार किया जाएगा बल्कि कड़ी से कड़ी सज़ा भी दी जाएगी। अब इनकी शक्लें देख लें, ये जो दहशतगर्द हैं इनकी शक्लें कल भी मैंने आपको दिखाई थी, आज आपकी पहचान में नहीं आ रही होंगी। ये शक्लें जो हैं वो रशिया की फोर्सेस ने बिगाड़ दी हैं। यही वजह थी कि आज जब इनकी पेशी हुई अदालत के सामने, जब ये पेश हुए, तो इनमें से 3 ने अपना जुर्म कबूल कर लिया। अब मैं आपको ये बता दूं कि मज़ीद तफसीलात सामने आ चुकी हैं। इनमें से ये बताया जा रहा है कि 3 जो दहशतगर्द हैं वो तो कन्फर्म्ड ताजिकिस्तान से उनका ताल्लुक है, उनकी नेशनैलिटी जो है वो ताजिकिस्तान की है। चौथा दहशतगर्द आरटी के मुताबिक वो भी ताजिक है, लेकिन कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक 3 दहशतगर्दों का कंफर्म है कि वो ताजिकिस्तान की नेशनलिटी रखते हैं। लेकिन जो चौथा दहशतगर्द है उसका ताल्लुक यूक्रेन से भी बताया जा रहा है कुछ रिपोर्ट्स के अंदर। बहरहाल आने वाले चंद घंटों में ये चीज़ें मज़ीद क्लियर हो जाएंगी। अब ये जो दहशतगर्द हैं जिन्होंने अपना जुर्म कबूल किया, इनको तो 2-2 महीने के ट्रायल के लिए अदालत ने भेज दिया। रशिया की सिक्योरिटी फोर्सेस के पास ये रहेंगे और इनकी थोड़ी सी और खातिर मदारत जो है वो रशिया की फोर्सेस की जानिब से की जाएगी ताकि मज़ीद सच भी इनकी जानिब से उगला जाए। अब मज़ीद सच की मेरा ख्याल है कि ज़रूरत तो नहीं रही। सारी पिक्चर मुकम्मल तौर पर क्लियर हो चुकी है कि इनके ताने बाने कहाँ से मिलते थे, ये यूक्रेन क्यों भाग रहे थे, ब्रियांस्क रीजन से इनको क्यों गिरफ्तार किया गया, और यूक्रेन से इनमें से एक ने तो बयान दिया कि यूक्रेन से हमने तुर्किया जाना था और तुर्किया से फिर ताजिकिस्तान हमने जाना था, हमारा बंदोबस्त जो है वो यूक्रेन के अंदर हुआ हुआ था। लेकिन ब्रियांस्क रीजन के करीब इनको पकड़ लिया गया। और पकड़ा किसने? चेचन स्पेशल फोर्सेस ने इन दहशतगर्दों को पकड़ा है। और ये जो वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये रमज़ान कादिरोव ने अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर ये वीडियो शेयर की
اور تفصیلات بھی ساتھ لکھی اپنے ٹیلیگرام چینل کے اوپر۔ تفصیلات لکھتے ہوئے رمضان قادروف نے بتایا، لمبی چوڑی تفصیلات میں آپ کو سکین کر کے بتا دوں کہ ان چیچن اسپیشل فورسز کو 12 میڈلز دیے گئے ہیں اور 20 جو ڈپارٹمنٹل ایوارڈز ہیں ان سے بھی نوازا گیا ان کی کارکردگی کی وجہ سے کہ انہوں نے ان دہشت گردوں کو یوکرین جب چند کلومیٹرز کے فاصلے پر تھا تو چیچن اسپیشل فورسز نے ان دہشت گردوں کو پکڑ لیا اور پکڑ کر کریملن کے جو رشیا کی سیکورٹی فورسز ہیں، جو رشیا کی انٹیلیجنس ہے، ان کے حوالے کر دیا۔ اب 2 میسیجز ہیں اس کے اندر۔ ایک میسیج تو یہ ہے کہ چیچن فورسز آج بھی نہ صرف رشیا بلکہ پوری دنیا کی بیسٹ فورسز ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سواٹ کا جو کمپٹیشن ہوا وہاں پر چیچن فورسز نے رشیا کو ریپرزینٹ کیا اور پوری دنیا کو 2024 کا جو مقابلہ ہے وہ انہی اسپیشل فورسز نے ہرایا۔ اور دوسرا میسیج ہے ان ممالک کے لیے جنہوں نے یہ حملہ پلان کیا، اس کو امپلیمنٹ کیا، اور جو مقصد تھا اس پلان کو امپلیمنٹ کرنے کا امریکہ، برطانیہ، نیٹو ممالک کا، CIA کا، موساد کا، وہ مقصد تو مکمل طور پر ناکام ہو گیا۔ اور رشیا کے صدر ولادیمیر پوتن نے چیچن مسلمان جو اسپیشل فورسز ہیں ان کو نہ صرف انعامات سے نوازا بلکہ جو بیان سامنے آیا، رشیا کی فورن منسٹری کی ترجمان ماریا زخرووا کا یہ بیان پڑھ لیں۔ ماریا زخرووا نے کہا کہ امریکہ یوکرین کو داعش کے پیچھے نہیں چھپا سکتا۔ اب یہ جو دہشت گرد حملہ ہے اس میں امریکہ نے تو یوکرین کو بری کر دیا، لیکن ہم نہیں چھوڑیں گے یوکرین کو۔ امریکہ یوکرین کو داعش کے پیچھے چھپانے کی ناکام کوشش کر رہے۔ ایک اور سٹیٹمنٹ سامنے آئی اور اس میں رشیا کی جانب سے کہا گیا کہ یہ جو دہشت گرد ہیں انہیں CIA کی جانب سے کس طرح سے ہائر کیا جا رہا ہے ڈالرز دے کر، اور CIA کی یہ حرکتیں کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہیں۔ اس طرح کی ویڈیوز بھی CIA کی جانب سے جاری کی جاتی ہیں اور اس میں کھلے عام CIA جو ہے وہ رشین جو شہری ہیں یا پوری دنیا کے اندر ڈیفرنٹ ممالک کے اندر جو بھی شہری ہیں انہیں ڈالرز کی لالچ دے کے CIA کی جانب سے انہیں ہائر کیا جاتا ہے۔ تو یہ جو دہشت گرد تھے جن میں سے زیادہ تر کا تعلق تاجکستان سے تھا، تو رشیا نے کہا کہ انہیں بھی CIA نے ہائر کیا اور یہاں پر بھیج دیا تاکہ یوکرین کو داعش کے پیچھے چھپایا جا سکے، لیکن اب بہت ہو گیا۔ جو سرگی لیوروو ہیں رشیا کے فورن منسٹر، انہوں نے کہا کہ ہم نے بہت ٹرسٹ کر لیا امریکہ کو، ہم نے بہت موقع دے کر دیکھا، لیکن یہ آخری مرتبہ تھا۔ اس تخریب کاری، اس دہشت گرد حملے کے بعد ہم امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو اور کوئی موقع نہیں دینے والے۔ اور رشیا کی جانب سے جس طرح کے حملے آج رپورٹ ہوئے تو اسے دیکھ کر لگتا یہی ہے کہ رشیا کی جانب سے اب کوئی موقع نہیں دیا جائے گا یوکرین کو، نہ ہی یوکرین جنگ کو اتنا لمبا لٹکایا جائے گا جس کی وجہ سے اتنے ساری جو تخریب کاریاں ہیں، دہشت گرد حملے ہیں، بارڈرنگ ریجنز اتنے انسیکیور ہو گئے ہیں کہ یہاں سے اب یہ جو دہشت گرد ہیں یہ آنے جانے کی پلاننگ بھی کرنے لگے ہیں۔ پہنچنے ہی والے تھے تو تھینکس ٹو چیچن اسپیشل فورسز جنہوں نے انہیں پکڑ لیا، ورنہ چند کلومیٹرز بعد جو ہے وہ یوکرین کے اندر داخل ہو جاتے، پھر یہ جا وہ جا، پھر رشیا کی فورسز کو کوئی نہیں ملنے تھے۔ رشیا کی جو سیکیورٹی ہے اس پر بھی بہرحال بہت بڑا سوالیہ نشان اس دہشت گرد حملے کی وجہ سے رشیا کی جو سیکیورٹی ہے اس پر بھی بہت بڑا سوالیہ نشان کھڑا ہو گیا ہے۔ خیر، رشیا اب یوکرین جنگ کو لپیٹنے لگا ہے۔ آج جو حملے رشیا کے رپورٹ ہوئے، ہائپرسونک میزائل ایک مرتبہ پھر سے رشیا نے فائر کیے یوکرین کے دارالحکومت سمیت یوکرین کے ڈیفرنٹ ریجنز کے اندر، اوڈیسا، مکولائیو کے اندر بھی یہ حملے رپورٹ ہوئے ہیں۔ اور اس مرتبہ مختلف یہ تھا کہ گزشتہ دنوں جو حملے رپورٹ ہو رہے تھے، اس دہشت گردی کے واقعے سے قبل جو حملے رپورٹ ہو رہے تھے ان میں رشیا کا ٹارگٹ تھا انرجی انفراسٹرکچر، لیکن آج جو حملے رپورٹ ہوئے ہیں تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ آج رشیا کے حملوں کا ٹارگٹ تھا یوکرین کی انٹیلیجنس فورسز، یوکرین کی انٹیلیجنس ایجنسی کا آفس بھی کچھ رپورٹس کے مطابق یوکرین کے دارالحکومت کے اندر ہٹ ہوا ہے۔ اور رشیا کے ان حملوں سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ رشیا اپنی جنگ کی جو اسٹریٹجی ہے وہ اب تبدیل کرنے لگا ہے، اور بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے اس اسٹریٹجی کو تبدیل کرنا اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے، کیونکہ ادھر یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی بھی بہت زیادہ چھلانگیں مار رہے ہیں۔ انہوں نے اپنے ویڈیو پیغام کے اندر پہلے تو اپنی فورسز کو شاباش دی اور اپنے عوام کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ گزشتہ رات ہم نے کرائمیا کے اندر جو بلیک سی فلیٹ ہے اس کے مزید 2 شپس کو ہم نے تباہ کر دیا ہے۔ ہم اسی طرح سے رشیا کو سرپرائزز دیتے رہیں گے، اور رشیا کے جو جھوٹے الزامات ہیں ان کا مقصد بھی ہمیں پتہ ہے، اور رشیا یہ شوق پورا کر کے بھی دیکھ لے، اور اس کا بھی کرارا جواب یوکرین کی جانب سے رشیا کو دیا جائے گا۔ لیکن
इत्तेहादियों को मुखातिब करते हुए यूक्रेन के सदर ने कहा कि इट डिपेंड्स ऑन यू, आपकी मदद इमदाद आपके असलहे गोले बारूद पर डिपेंड करता है। मजीद जो डिफेंस सिस्टम है, पेट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम, वो भी यूक्रेन के सदर वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने क्यों मांगे, क्योंकि आज जो ये हाइपरसोनिक मिसाइल स्ट्राइक्स रिपोर्ट हुई हैं यूक्रेन के अंदर, तो इसमें ये भी बताया जा रहा है कि 2 पेट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम्स को तबाह किया है रशिया ने, और ये एक बहुत बड़ा टारगेट था। अगर ये अचीव कर लिया है रशिया ने कि पेट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम्स को तबाह कर दिया है, तो फिर तो आने वाले दिनों में यूक्रेन की खैर नहीं है। और यही बात जो अमेरिका की एम्बेसडर हैं यूक्रेन में, जो अमेरिकी सफ़ीर हैं, उन्होंने कहा कि आज भी हाइपरसोनिक मिसाइल की जो आवाज़ें हैं वो मेरे कानों में गूंजती रही, एक लम्हा भी नहीं है ज़ाया करने के लिए। किसके पास? अमेरिकी कांग्रेस से वो मुखातिब थी, और उन्होंने अमेरिकी कांग्रेस को बग़ैर नाम लिए मुखातिब करते हुए कहा कि एक लम्हा भी ज़ाया किए बगैर यूक्रेन को असलहा, गोला बारूद, मदद इमदाद प्रोवाइड कर दो, इससे पहले कि रशिया यूक्रेन को दुनिया के नक्शे से मिटा दे। और जिस तरह की रशिया की अब चाल ढाल है, तो लगता यही है कि रशिया इस ऑपरेशन को बहुत जल्द लपेटेगा। और ये जो ट्रायल है, जो 2 महीनों का ट्रायल है, इसके दौरान जो मज़ीद इन्वेस्टिगेशन के नताइज सामने आते हैं, तफ्तीश के दौरान मज़ीद जो हक़ाइक़ सामने आते हैं, वो भी आपके सामने रख दूंगा। जाते जाते तस्वीर देखते जाएं। ये तस्वीर जो है, ये सैटेलाइट इमेज ये बता रहा है कि गुज़िश्ता रात का जो दावा यूक्रेन के सदर वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने किया वो बिल्कुल गलत था, और रशिया की किसी भी ब्लैक सी फ्लीट को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। हाँ, यहाँ पर हमलों के निशानात हैं, लेकिन वो निशानात जो हैं वो चूक गए। ये जो टारगेट्स थे वो यूक्रेन के चूक गए, लेकिन रोज़ नहीं चूकेंगे। ये बात रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन को भी अब समझना होगी। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।